अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सबको मेरी तरफ से ईद बहुत बहुत मुबारक। ईद का चांद नज़र आ गया है। ग्रैंड मुफ्ती नासरुल इस्लाम साहब का कहना है कि कई जगहों से ईद के चांद के नज़र आने की शवाहिद जो है वो मिली है, तो इसलिए जम्मू कश्मीर में कल ईद मनाई जाएगी। जिस तरीके से मैंने पहले भी कहा था कि जो रुयत हिलाल कमेटी है जम्मू कश्मीर की, वो कई जगहों से जो है रिपोर्ट्स कलेक्ट कर रहे हैं और अब कई जगहों पे ईद का चांद नज़र आए जाने की शहादत मिली है। जिस तरीके से मैंने पहले भी कहा था कि संगलदान से रिपोर्ट्स मिली थी, कुछ और भी एरियाज से रिपोर्ट्स मिली थी रुयत हिलाल कमेटी जम्मू कश्मीर को, और अब जो है फैसला किया गया है कि कल जम्मू कश्मीर में ईद मनाई जाएगी। सबको हमारी तरफ से ईद मुबारक। और नासरुल इस्लाम साहब ने भी लोगों को ईद का पैगाम दिया है, ईद मुबारक पेश किया है। और जैसा मैं कह दूं कि ये जो रुयत हिलाल कमेटी है उसमें काफ़ी सारे उलमा यहाँ के जुड़े हुए थे, चाहे वो मीर वाइज मौलवी उमर फ़ारूक साहब हों, मुफ्ती नासरुल इस्लाम साहब हों, आगा सईद हसन अल मूसवी अल सफ़ी साहब हों, और भी बाकी सारे कासमी साहब हों, मौलाना कासमी साहब, और भी हामी साहब, और भी काफ़ी सारे लोगों का इसमें जो उलमा है उनका नाम है। लेकिन कल जो है अब जम्मू कश्मीर में ईद मनाई जाएगी। जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में ईद का चांद देखे जाने की जो है वो शहादत मिली है, तो इसलिए कल ईद जो है मनाई जाएगी। आप सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक, और अल्लाह करे कि ये ईद हमारे लिए खुशियों भरी साबित हो, और जो भी गुनाह है गुनाहों की माफ़ी उम्मीद करते हैं कि अल्लाह ने दी होगी हमें। यानी जो लोगों ने इबादत की है अल्लाह करे कि वो कबूल हो और हमें गुनाहों की मगफिरत मिले, और हमें हमेशा अच्छे काम करने की तौफीक अल्लाह फरमाए। तो तकरीबन 12,000 लोग मेरे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं, तो उनको मैं कह दूं कि ईद का चांद नज़र आया है। जिस तरीके से जम्मू कश्मीर के ग्रैंड मुफ्ती नासरुल इस्लाम साहब ने बताया है कि कई जगहों से शवाहिद मिले हैं कि जम्मू कश्मीर के कुछ इलाकों में चांद देखा गया है, और अब जो कमेटी है मशावरती कमेटी उन्होंने फ़ैसला किया है कि कल जम्मू कश्मीर में ईद मनाई जाएगी। तो इस तरीके से कल जम्मू कश्मीर में ईद मनाई जाएगी। आप सबको मेरी तरफ से ईद बहुत बहुत मुबारक, क्योंकि लगातार जो है इंतज़ार किया जा रहा था, और जैसे मैंने कहा था कि मुफ्ती नासरुल इस्लाम साहब ने कहा था कि बहुत जल्द वो बताएंगे कि क्या कल ईद होगी। और जिस तरीके से उन्होंने पहले ही कहा था कि संगलदान में कुछ लोगों ने ईद का चांद देखा, और कारगिल में भी वहाँ पे भी लोगों ने ईद का चांद देखा था, और पहले ही कारगिल से इन्फॉर्मेशन आई थी कि वो कल ईद मनाएंगे। और दिल्ली में जो है पहले ही बताया गया था कि उन्हें वहाँ पे चांद नहीं दिखा, तो कल दिल्ली में ईद वो नहीं मनाएंगे। तो इस तरीके से ये कहा जा सकता है कि जिन इलाकों में चांद दिखता है, केरला में चांद देखे जाने की शहादत मिली है, तो जिन इलाकों में चांद देखा जाता है उन इलाकों में ईद मनाई जाती है। हालांकि इस वक्त पटाखों की आवाज़ आ रही है। अच्छा है कि हम पटाखे ना फोड़े, पटाखे फोड़ने से माहौल भी ख़राब होता है और कुछ अच्छा हमें उससे नहीं मिलता है। तो ऐसे में लोगों को चाहिए कि सादगी के साथ ईद मनाएं। जिस तरीके के हालात दुनिया भर में हैं, तो चाहिए कि सादगी के साथ ईद मनाई जाए। तो मैं फिर से कहना चाहूँगा, जो अभी हमारे साथ लोग जुड़े हैं उनको मैं कह दूं कि ग्रैंड मुफ्ती नासरुल इस्लाम साहब ने कहा है कि कल जम्मू कश्मीर में ईद मनाई जाएगी, क्योंकि अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुफ्ती साहब से बात हो सकती है क्या? जी ईद मुबारक, कल ईद है जी, अगर हो सके तो मुफ्ती साहब से फिर से बात कराए, क्योंकि तकरीबन 12,000 लोग इस वक्त मेरे साथ जुड़े हुए हैं, वो सुनना चाहते हैं। मैं मुफ्ती साहब के पास फोन रखता हूँ, वो इसमें बाइट दे रहे हैं। आप जी जी जी, आप सुनाइए उनकी आवाज़, ताकि हम कोई नहीं। जिन लोगों ने अभी तक सर के फिक्र की अदायगी नहीं की है, वो सर के फिक्र की अदायगी करें, और ये मेरी दरखास्त है। आप बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत The person you are speaking. तो हम फिर से कोशिश करेंगे मुफ्ती नासरुल इस्लाम साहब के साथ राबिता जोड़ने की। तो जैसे मैंने कहा, उन्होंने पहले ही कहा है कि ईद का चांद नज़र आ गया है, उन्हें शहादत मिली है।
تو شہادت کی بنیاد پہ انہوں نے اب یہ جو مشاورتی کمیٹی تھی، کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ جموں کشمیر میں کل عید منائی جائے گی، یعنی جموں کشمیر کے کچھ علاقوں میں چاند دکھا ہے۔ اور اس وقت میرے ساتھ جڑے ہیں براہ راست مفتی ناصر الاسلام صاحب۔ مفتی صاحب کیا ہے، ابھی 13,000 لوگ ہمارے ساتھ جڑے ہیں، جی بتائیں۔ صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی مبارک ہے آپ کو اور آپ کے جو دیکھنے والے لوگ ہیں جو آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان سب کو میں دل کی امیر گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور کل ہم عید الفطر کی تقریب صحیح منانے جا رہے ہیں۔ تو مفتی صاحب کہاں کہاں سے شہادت ملی ہے چاند؟ میں نے 8/15 پہ میں نے آپ سے یہ بتا دیا تھا کہ ایک پلے میں شہادت ملی ہے، اور کپوارہ کے ضلع سے بھی شہادت موصول ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ سینگل دان سے ہمارے پاس اطلاع موصول ہوئی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، کچھ کی تائید ہو گئی، اور جیسے آپ جانتے ہیں کہ وہاں ایک بڑی تعداد لوگوں نے جنہوں نے رویت کی ہے، اور اس کو لے کے ہم نے فیصلہ کیا کہ کل عید الفطر کی تقریب صحیح بنائی جائے۔ کمیٹی میں مفتی صاحب سب کا نام لینا چاہیں گے خاص طور سے؟ جی میں لینا چاہوں گا، میں آپ کو آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں۔ اس میں جناب مولوی عمر فاروق صاحب میرواز کشمیر ہیں، مولانا مولوی رحمت اللہ قاسمی صاحب دار الرحیمیہ، مولوی غلام رسول حامی صاحب کاروان اسلامی حجت الاسلام، آغاز سید حسن الموسوی استفی، حافظ جناب فیاض احمد رضوی، نائب صدر صوت الاولیاء جناب شبیر گیلانی صاحب، سادات انٹرنیشنل، سید اسلم نظراوی صاحب نائب صدر مسلم فیصلہ بورڈ، اور جناب مسرور عباس انصاری صدر اتحاد المسلمین، جناب نذیر احمد صاحب قادری جموں، مولانا عمران رضا انصاری، سید سعید الدین بخاری، مولانا سید شوکت حسین ٹینک صاحب، اس کے علاوہ مولانا سید محمد طیب صاحب کامری، مولانا عبدالحمید نعیمی صاحب، یہ سب لوگ اس میں شامل رہے، اور انہوں نے ہمیں معاونت کی، اور بڑی حد تک بہت حد تک اس میں ہم کامیابی حاصل ہوئی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ یہ تھے مفتی ناصر الاسلام صاحب جو گرینڈ مفتی ہیں جموں کشمیر کے۔ انہوں نے کہا کہ جتنے بھی علماء حضرات ہیں انہوں نے اب مشترکہ فیصلہ کیا ہے، کیونکہ اس طریقے کی شہادت ملی ہے کہ کئی جگہوں پہ رویت ہوئی ہے، یعنی عید کا چاند نظر آیا ہے، اور اب جموں کشمیر میں کل عید منائی جائے گی۔ نہ صرف جموں کشمیر میں بلکہ کارگل میں بھی کل، یعنی لداخ میں بھی کل عید منائی جائے گی، کیونکہ لداخ میں پہلے ہی عید کا چاند نظر آیا تھا، خاص طور سے کارگل میں۔ حالانکہ محکمہ موسمیات نے پہلے ہی کہا تھا کہ جموں کشمیر میں مطلع بالکل کلیئر ہے، یعنی مطلع ابر آلود نہیں ہے، تو اس لیے چانسز ہیں کہ عید کا چاند نظر آ سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات کے جو اعلیٰ عہدیدار ہیں ان سے بھی میں نے بات کی تھی، سونم لوٹس جو ہے ان کا بھی ہم شکریہ کریں گے کہ انہوں نے ہمیں ہر وقت جو ہے محکمہ موسمیات کی طرف سے اطلاع فراہم کی کہ موسم کا کیا رہ سکتا ہے حال۔ حالانکہ وہ ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہیں تو برا نہیں ہے کہ اگر کہیں پہ ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جاتا ہے اور اس کے ذریعے انفارمیشن حاصل کی جاتی ہے، کیونکہ اللہ نے دماغ دیا ہے، اور اللہ نے جو دماغ لوگوں کو دیا اس کی وجہ سے ہی ہمیں ٹیکنالوجی مل رہی ہے۔ جب یہ ٹیکنالوجی ہے، فیس بک کے ذریعے میں آپ کے ساتھ جڑا ہوا ہوں، تو ہم ٹیکنالوجی کو نکار نہیں سکتے ہیں، یہ اللہ کی ہی دین ہے، یہ اللہ نے ہی ایسے لوگ بنائے ہیں جو سائنٹسٹ بنتے ہیں، جو ٹیکنالوجی ہمیں فراہم کرتے ہیں، تو یہ اللہ کی طرف سے ہی دین ہے، یہ ایک نعمت ہوتی ہے۔ یہ ایک رابطہ آپ دیکھیے کہ آج کل کی ٹیکنالوجی کے دور میں کس طریقے کا جڑا ہوا ہے، جو 15 سال 10 سال 20 سال 25 سال پہلے ممکن نہیں لگ رہا تھا، لیکن اللہ کا ہی کرم ہے کہ انہوں نے ایسے کچھ انسان بنائے ہیں، ان کو ایسا دماغ دیا ہے جو ہمیں اس ٹیکنالوجی سے آراستہ کرتے ہیں۔ تو ایسے میں ٹیکنالوجی کا بھی اس میں رول ہے۔ تو اب سب لوگوں کو میری طرف سے عید بہت بہت مبارک۔ عید کا چاند نظر آ گیا ہے، جموں کشمیر میں کل عید منائی جائے گی۔ اللہ کرے کہ ہمارے گناہ جو ہے وہ معاف ہوں، اللہ ہمارے گناہوں کی بخشش فرمائے، اللہ ہمیں اچھا کرنے کی ہدایت دے، اور بہتر انسان بننے کی ہدایت ہمیں اللہ پیش کرے، اور جو لوگ بہت ہی مشکلات میں ہیں اللہ ان کی مشکلات کم کرے، مشکلات کی آسانی ہو، اور جو
काफ़ी जगहों पे जिस तरीके से लोग भी चाहते हैं कि उन लोगों के लिए हमें दुआ करनी चाहिए जो मज़लूम हैं, जो जुल्म के शिकार हैं दुनिया में कहीं पर भी, जहाँ पर भी मुसलमान जो है वो जुल्म का शिकार हो रहे हैं, अल्लाह करे कि वो उनकी मदद करे और जो जुल्म करने वाले लोग हैं उनके ख़िलाफ़ जो है ऐसा ये कहा जा सकता है कि अल्लाह उनके ख़िलाफ़ ऐसा कुछ करे कि वो फिर से जुल्म करने के काबिल ना हों, बल्कि मज़लूम की हिमायत हो सके। और जो लोग जुल्म करते हैं अल्लाह ताला से हम दुआ करेंगे कि या अल्लाह जो मज़लूम है उनकी हिमायत फरमा, उनकी मदद फरमा, और जो जालिम है जालिम को नेस्त नाबूद करे। मैं तो यही कहूँगा। शुक्रिया।